मेरा शौहर पढ़ा लिखा था, फिर भी उसे नौकरी नहीं मिलती थी। सास कहती तेरी नहुसत से मेरे बेटे की रोजी बंद हो गई है। अब शौहर भी मुझसे बेजार होने लगा, तो मैंने 7 रोजों की मन्नत मांगी। 2 दिन बाद ही शौहर की नौकरी लग गई और पहले दिन ही एडवांस लाखों रुपए दे दिया। शौहर का रवैया मेरे साथ बहुत अच्छा हो गया। मैं बहुत खुश हुई और रोजे रखने लगी। जब 2 दिन बाद शौहर बोला, मेरी मालकिन तुमसे मिलना चाहती हैं, और फिर तैयार करके मुझे साथ ले गया। पर जान निकल गई जब वो मुझे कोठे पर ले गया और बेच दिया। मैं रोजे से थी जब कमरे में एक अनजान आदमी आया। मैंने जोर से आंखें मींची और दुरूद शरीफ पढ़ने लगी, जब अचानक मैंने बेयकीनी से अपने शौहर को देखा और उसको झिझोड़ कर कहने लगी, कहिए झूठ है ना, तुम ऐसे नहीं कर सकते। तुमने वादा किया था कि मुझे कभी अकेला नहीं छोड़ोगे। लेकिन उसने नजरें चुराकर कहा कि मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था। मुझे पैसे चाहिए थे। मेरी माँ ठीक कहती थी, तुम मनहूस हो, बस अब तुम यहीं रहोगी। उसके बाद वो मुझे उस तवाइफ के हवाले करके खुद वहाँ से चला गया। मैं चीखती चिल्लाती रही और फिर मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और मैं बेहोश होकर गिर पड़ी। जब मुझे होश आया तो मैं एक कमरे में थी। मेरे आंसू बहते रहे, दिल चीखता रहा कि या अल्लाह, ये कैसा इम्तहान है। मैंने क्या कसूर किया था जिसकी मुझे इतनी भयानक सजा मिली। मैंने तो बस तेरे नाम पर रोजा रखा था और अब मैं एक कोठे में कैद थी। मैंने अपने कांपते हुए होठों से दुआ की तस्बीह शुरू कर दी। हर सांस के साथ बस एक ही फरियाद निकलती कि या रब मुझे बचा ले, मेरा रोजा कबूल कर ले, मेरा वजूद दागदार होने से बचा ले। अगले दिन जब कमरे का दरवाजा खुला तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मेरा नाम सजल है और मेरा ताल्लुक कराची के कच्चे इलाके से था, जहां मैं अपने अम्मा अब्बा और एक बड़ी बहन के साथ रहती थी। मेरे अब्बा रेलवे में मुलाजिम था और अम्मा मोहल्ले के ही कुछ लोगों के घर काम करती थी। हमारे पास ना कोई पक्का घर था, न बिजली, न पानी और ना ही कोई और सहूलत, बल्कि हमारे पास तो बस एक कच्चा सा घर था जो काफी पुराने वक्तों का बना था, जिसकी दीवारों को देखकर लगता था जैसे अभी गिरी। हमारा कबीला मानता था कि लड़कियों को बस घर के कामों में माहिर होना चाहिए ताकि शादी के बाद हम अच्छे तरीके से अपना घर चला सकें। यही वजह थी कि अम्मा ने हम दोनों लड़कियों को भी घरदारी बहुत अच्छे से सिखाई थी। मैं भी यही सब सीखने लगी और यही वजह थी कि अम्मा ने भी मुझे घर के काम का जल्द ही सिखा दिए, जैसे रोटी पकाना, कपड़े धोना वगैरह। हमारी दुनिया बहुत मुख्तलिफ थी, जहाँ अगर 2 वक्त का खाना भी चाहिए होता तो उसके लिए भी हम दोनों बहनों को अम्मा अब्बा के साथ मेहनत और मुशक्कत करना पड़ती। उस वक्त मैं 12 साल की थी जब अम्मा बाजार में किसी काम से गई थी और एक हादसे में जान से हाथ धो बैठी। हम गरीब लोग थे, इसलिए हमारी किसी ने फरियाद ना सुनी। अम्मा की मौत से हमें एक फायदा ये हुआ कि कुछ दिन बगैर मेहनत और मुशक्कत किए हमें 2 वक्त की रोटी अच्छी मिल गई। मगर चंद दिन के बाद दोबारा से जिंदगी वैसी हो गई। अब्बा तो वैसे ही गुस्से का बहुत तेज था, इसलिए सबा ने उन घरों में जाकर काम करना शुरू कर दिया जहाँ पर पहले अम्मा जाती थी, क्योंकि हम दोनों बहनों को जिंदा रहना था और जिंदा रहने के लिए हमें 2 वक्त की रोटी चाहिए थी। अम्मा के गुजर जाने के बाद से तो जैसे अब्बा को ज्यादा ही छूट मिल गई थी। उसको जो चंद पैसे मिलते वो उनको नशे में उड़ा देता और फिर खाली जेब मुझ पर और सबा पर अपनी भड़ास निकालता। इसलिए हम दोनों बहनों ने अपने गुजारे लायक मोहल्ले के घरों में काम करना शुरू कर दिया। मेरी बड़ी बहन बहुत मजबूत आसाब की मालिक थी। यही वजह थी कि उसने अम्मा की मौत के बाद न सिर्फ खुद को बल्कि मुझे भी अच्छी तरह से संभाला। सबा अब्बा की हर तरह की डांट का सामना करने के बाद रात को मुझे अपने पहलू में सुलाती। वो न सिर्फ बड़ी बहन थी बल्कि उसने मुझे माँ का प्यार भी दिया और हर लम्हा मेरी हिफाजत भी की। तालीम तो हमारे पास थी नहीं, इसलिए हम ज्यादा से ज्यादा काम करके ज्यादा पैसे कमा लेते और अब्बा से छुपाने में कामयाब भी हो जाते, क्योंकि अब्बा को तो पहले ही ऐसा लगता था कि हम किसी काम की ना थी तो भला हमारे पास पैसे कहाँ से आ सकते थे। अम्मा के बाद सबा ही मेरा सब कुछ थी। वो छोटी सी उम्र में मेरी माँ भी बनी, बहन भी और मेरा सबसे बड़ा सहारा भी।
جب اماں گئی تھی تو میں بامشکل 12 سال کی تھی اور صبا مجھ سے صرف 4 سال بڑی تھی۔ ابا کا رویہ ہمارے ساتھ تو اماں کی زندگی میں بھی اچھا نہیں تھا، مگر اماں کی موجودگی جیسے ہمارے لیے ایک ڈھال تھی جس نے ہمیں ہر زخم سے بچا رکھا تھا۔ لیکن اماں کے جاتے ہی وہ مضبوط ڈھال بھی ٹوٹ گئی اور ابا کی ہر بات میں زہر گھل گیا تھا۔ میری اور صبا کی زندگی صرف 3 چیزوں کے گرد گھومنے لگی: صبح سویرے کام پر جانا، دوپہر تک گھر گھر برتن اور جھاڑو پونچھا کرنا، اور پھر رات کو ابا کے غصے، گالیوں اور ہاتھوں سے بچنے کی تدابیر سوچنا۔ صبا ہمیشہ مجھے اپنے پیچھے چھپا لیتی اور ابا کی مار سہ کر مجھے تھپکی دے کر سلا دیتی۔ میں کئی بار روتی تو وہ بس اتنا کہتی کہ بس تھوڑا اور صبر کر لو، ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا اور ہم اس سب سے آزاد ہو جائیں گے۔ وقت گزرتا گیا اور میں بھی آہستہ آہستہ صبا کی مدد کرنے لگی۔ صبا نے ایک گھر میں پکی ملازمت کر لی تو وہاں ہمیں ماہانہ تنخواہ اور کبھی کبھی پرانے کپڑے بھی ملنے لگے۔ میں ابھی بھی مختلف گھروں میں کام کرتی تھی۔ صبا کے لیے جیسے جیسے وقت گزرتا گیا محلے کی لوگوں کی نظریں بھی بدلنے لگیں۔ ہم جس محلے میں رہتے تھے وہاں غریبی تو تھی، مگر غریبی سے زیادہ لوگوں کی زبانیں تیز تھیں۔ صبا کی خوبصورتی، اس کی خاموشی اور اس کا وقار بعض لوگوں کے دلوں میں کھٹکنے لگا۔ لوگ طرح طرح کی باتیں کرنے لگے کہ لڑکی اتنی حسین اور تنہا کام پر جائے، کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور ہے۔ صبا ان باتوں پر دھیان نہ دیتی، مگر میں محسوس کرتی کہ وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اندر سے کچھ ٹوٹنے لگی ہے۔ انہی دنوں میں ابا ہمارے ساتھ بہت اچھا رہنے لگا، خاص طور پر وہ صبا کا بہت خیال رکھنے لگا۔ وہ صبا کے لیے مختلف رنگوں کی پیاری پیاری چوڑیاں اور رنگ برنگے کپڑے لے کر آنے لگا۔ ان چیزوں کو دیکھ کر میں تو بہت زیادہ خوش ہوتی تھی، مگر صبا تو ان چیزوں کی طرف ایک آنکھ بھی نہ دکھتی۔ مجھے صبا پر بہت حیرانگی ہوتی کہ آخر وہ ان چیزوں کو دیکھ کر خوش کیوں نہیں ہوتی تھی، جبکہ ابا تو بہت لاڈ سے پیار سے اپنے پیسوں سے اس کے لیے چیزیں لے کر آنے لگا تھا۔ میں بھی جانتی تھی کہ ابا نے تو ساری زندگی ہمیں 2 وقت کی روٹی بھی اپنے پیسوں سے نہیں کھلائی تھی، مگر وہ بدلنے لگا تھا اور صبا کو نئی نئی چیزیں لا کر دینے لگا تھا۔ میں نے صبا جیسی مضبوط لڑکی نہیں دیکھی تھی۔ اس نے تو اماں کی موت کے صدمے کو بھی بہت جلد قبول کر لیا تھا، مگر جب سے ابا کا رویہ بدلنے لگا اور وہ اکثر راتوں کو چھپ چھپ کر رونے لگی، مجھے کچھ سمجھ نہ آتی کہ آخر وہ کیوں روتی ہے۔ اور اس دن مجھے سب سمجھ آ گئی تھی جب ابا کے ساتھ کچھ مہمان گھر آئے تھے اور اس روز صبا کا نکاح تھا۔ صبا کا نکاح جس لڑکے کے ساتھ تھا وہ ایک طوائف کا بیٹا تھا جس کے باپ کا کچھ پتہ نہیں تھا، اور ابا نے اس طوائف کے ساتھ کچھ ڈیل کی تھی۔ ابا کا اس طوائف پر دل آ گیا تھا اور ابا اس کو اپنانا چاہتا تھا، مگر کوٹھے کی مالکن سے بھلا یہ کیسے گوارا تھا کہ وہ اپنی طوائف کو مفت میں کسی کے حوالے کر دیتی۔ اس لیے ابا نے اس کوٹھے کی مالکن کے سامنے صبا کو پیش کیا تھا، اور وہ لالچی عورت صبا کو دیکھتے ہی اس پر فدا ہو گئی، کیونکہ وہ اس کے لیے کمائی کا ایک نیا ذریعہ تھی۔ اس روز مجھے ابا کی ساری چاپلوسیاں سمجھ میں آنے لگیں کہ آخر وہ ہمارے ساتھ اتنا اچھا کیوں بن رہا تھا۔ ابا اپنے مطلب کے لیے اس حد تک گر سکتا تھا، اس بات کا اندازہ مجھے اس روز ہوا جب اپنی سکی بیٹی کی رخصتی کے 1 ہفتے کے بعد ہی وہ اس طوائف کو بیاہ کر ہمارے گھر میں لے آیا۔ صبا کی رخصتی کے بعد تو گھر جیسے قبرستان بن گیا۔ اس کی وہ ہنسی، وہ خوشبو، وہ پرسکون نیند، سب کچھ ہی تو اس کے ساتھ ہی گھر سے رخصت ہو گیا۔ میں کمرے کے کونے میں سمٹی بیٹھی رہتی تھی جہاں کبھی صبا میرا بستر بچھاتی تھی۔ ابا نے تو جیسے اسے ایک بوجھ سمجھ کر سر سے اتار پھینکا تھا۔ صبا کی رخصتی کے وقت بھی اس کی آنکھوں میں کوئی نمی نہیں تھی، نہ ہی صبا کو گلے لگاتے ہوئے کوئی باپ والی شفقت تھی۔ وہ جیسے ایک سودا مکمل کر کے سکون کا سانس لے رہا تھا، اور پھر وہ طوائف جس کے لیے ابا نے صبا کو قربان کیا تھا وہ میری ماں بن کر گھر آ گئی تھی۔ اس کا نام فہمیدہ تھا۔ اس کے چہرے پر ہر وقت طنزیہ مسکراہٹ سجی رہتی، جیسے وہ ہمیں ہماری حیثیت یاد دلاتی تھی کہ ہم میں اور اس بازاری عورت میں کوئی فرق نہ تھا۔ وہ آتے ہی گھر کی مالکن بن گئی تھی۔ اماں کے برتن، اماں کی الماری کی چابی سب اس نے سنبھال لیا۔
मुझे वो छोटे मोटे कामों के लिए नौकरानी की तरह बुलाती, कभी पानी लाओ, कभी उसके मैले कपड़े धो। मेरी उम्र उस वक्त बामुश्किल 13 साल थी, मगर हालात ने मेरी मासूमियत छीन ली थी। सबा के बाद मेरी हिफाजत करने वाला कोई नहीं बचा था। मैं अक्सर तन्हाई में उसका नाम पुकार कर रोती, उसकी गर्म आगोश को याद करती जो सिर्फ एक याद बन चुकी थी। फहमीदा के आने के बाद अब्बा का रवैया मजीद बदतर होता गया। वो दिन में सोया रहता और रात को नशे की हालत में फहमीदा के साथ हंसता और कह के लगाता रहता। जब उसका फहमीदा से कोई झगड़ा होता तो वो अपना गुस्सा आकर मुझ पर उतारता। मैंने कई बार बेवजह ही उसके थप्पड़ खाए थे। मुझे शिकायत की भी इजाजत ना थी। एक दिन फहमीदा मुझसे कहने लगी कि सबा जैसी शक्ल है तेरी, लेकिन अगर तू भी जरा सलीका सीख ले तो तेरा भी अच्छा बंदोबस्त हो सकता है। उसकी बात सुनकर मैं सर से पांव तक कांप गई। ये वही जुमला था जो उस दिन मैंने कोठे की मालकिन के मुंह से सबा के लिए सुना था। मुझे अपनी सांसें रुकती हुई महसूस होने लगी। मैं जानती थी कि सबा जिस दोज़ख में गई थी वो सिर्फ और सिर्फ फहमीदा की वजह से ही हुआ था। न मेरे बाप को वो बाजारी औरत पसंद आती और न मेरा बाप मेरी बहन का यूं भरे बाजार में सौदा करता। मगर फहमीदा जैसी औरत की फितरत कौन बदल सकता था। वो मुझे भी अपने जैसा बनाना चाहती थी। वो पैसा, जिस्म और ताकत को समझती। उसके लिए ना रिश्ते कोई मायने रखते, ना खलूस और ना ही किसी की इज्जत। उसके लिए तो जैसे हर रिश्ता बिकाऊ था। फहमीदा ने मुझे कभी बेटी ना समझा। मैं उसके लिए बस एक बोझ थी। धीरे धीरे फहमीदा मेरी जिंदगी को भी अंधेरों में धकेलने लगी। वो मेरे लिए भी वैसे ही कपड़े मेकअप लाने लगी जैसे कि अब्बा सबा के लिए लाता था। मैंने अब्बा से बहुत मिन्नतें की कि वो मुझे एक बार ही अपनी बहन से मिलने देता, मगर वो ना मानता। रुखसाना जानती थी कि मुझे अपनी बहन से कितनी मोहब्बत थी और मैं उससे मिलने के लिए तड़प रही थी। इसलिए उसने मेरी इसी मजबूरी का फायदा उठाया और मुझे कहने लगी कि अगर मुझे सबा से मिलना ही था तो मुझे उसका कहना मानना था। वो जैसा मुझे करने को कहती मुझे वैसा ही करना था। उसके बाद वो मुझे सबा से मिलवाने के लिए लेकर जा सकती थी। मैंने मजबूर होकर फहमीदा की बात मानने का फैसला कर ही लिया, क्योंकि सबा को देखे मुझे 2 साल गुजर गए थे। मुझे तो ये भी मालूम न था कि वो जिंदा भी थी या मर गई थी। मैंने रुखसाना की लाई हुई चीजों को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया ताकि वो खुश हो जाती और मुझे सबा के पास ले जाती। मेरे लिए वो दिन बहुत अजियत भरे थे। मैं हर दिन लोगों की नजरों को खुद पर महसूस करके मरती। फहमीदा मुझे तैयार करके, मेरा बनाव सिंगार करके मुझे अपने साथ बड़ी बड़ी महफिलों में ले जाने लगी। उन महफिलों में भी उसके जैसे ही लोग होते जो मुझे बड़ी अजीब नजरों से घूरते। मैं बहुत मुश्किल से उन महफिलों में चंद घंटे गुजार पाती, सिर्फ और सिर्फ ये सोचकर कि अगर मैं फहमीदा की बात मानूंगी तभी वो मुझे सबा से मिलवाने ले जाएगी। ऐसी ही एक रात थी जब फहमीदा मुझे कहने लगी कि आज की महफिल खास है, तेरी किस्मत बदल सकती है। मैं उस रात भी खामोशी से तैयार हुई। जब हम एक बड़ी कोठी में दाखिल हुए तो मुझे लगा जैसे मैं किसी और दुनिया में आ गई थी। वहाँ सभी लोग शराब के नशे में झूम रहे थे, कह के गूंज रहे थे और हर नजर जैसे मुझे निगल रही थी। फहमीदा ने मुझे एक बड़ी मूंछों वाले शख्स से मिलवाया और कहने लगी कि ये मलिक साहब हैं, बहुत बड़े आदमी हैं, बस तेरे साथ कुछ वक्त गुजारना चाहते हैं। मैंने इनकार करना चाहा, मगर फहमीदा ने मुझे आंखों ही आंखों में इशारा किया कि अगर मुझे सबा से मिलना था तो उसका कहना भी मानना था। उस मलिक ने मेरे हाथ में जाम थमाते हुए मुझे सर से पांव तक देखा और कहने लगा कि बहुत नाजुक चीज हो तुम, फहमीदा के साथ आई हो तो खास ही होगी। मैंने मारे शर्म के नजरें झुका ली थी, लेकिन दिल में एक फैसला कर लिया कि मैं अब सब्र नहीं कर सकती थी। मैंने बहुत मुश्किल से उस मलिक के साथ कोई 10 मिनट ही गुजारे थे और वहां से भाग निकली थी। मुझे कुछ समझ ना आया, मैं बस भागती गई और तभी मैं एक गाड़ी से जा टकराई थी। खौफ के मारे मेरा जिस्म कांपने लगा। तभी गाड़ी का दरवाजा खुला और एक ऊंचे कद का लड़का मेरी तरफ आया, मगर मैं उसको देखकर मजीद सहम गई। उसने मुझे सर से पांव तक देखा और मुझसे पूछने लगा कि क्या तुम ठीक हो, तुम्हें चोट तो नहीं लगी। मैंने भागकर उसका बाजू थाम लिया और उससे कहने लगी कि मुझे बचा लो, मुझे मलिक से और मेरी माँ से बचा लो, वरना वो भी मुझे मार देंगे जैसे मेरी बहन को मार डाला।
मैं डरी हुई थी। मेरी बात सुनकर उसने चारों तरफ देखा और मुझे कहने लगा कि घबराओ मत, तुम मुझे बताओ कि तुम्हें कहाँ जाना है, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। इससे पहले कि वो कुछ कहता, मैं खुद ही भागकर उसकी गाड़ी में बैठ गई और हाथों से अपना चेहरा छुपाकर रोने लगी। मुझे नहीं मालूम था कि मुझे अब कहाँ जाना था। वो लड़का बहुत देर तक बाहर खड़ा मुझे देखता रहा और फिर गाड़ी में बैठ गया। गाड़ी एक अनजान मंजिल की तरफ दौड़ा दी। जब गाड़ी चली तो मैं बार बार बाहर देखती। मुझे लगता जैसे मलिक के आदमी मुझे ढूंढ रहे थे। तभी मैंने अपना चेहरा दुपट्टे से छुपा लिया। वो लड़का बार बार मुझसे पूछ रहा था कि तुम्हें कहाँ जाना है, घर, किसी रिश्तेदार के पास या पुलिस के पास, लेकिन मैं खामोश थी। मैं इतनी सहमी हुई थी कि जुबान जैसे बंद हो गई। हर बार जब वो सवाल करता तो मेरी आंखों के सामने फहमीदा की मुस्कुराती सूरत आ जाती। आखिरकार उसने एक लंबी सांस ली और कहने लगा कि अगर तुम नहीं बताना चाहती तो ठीक है, फिर मैं तुम्हें किसी महफूज जगह ले जाता हूँ। कुछ देर बाद गाड़ी एक बिल्डिंग के सामने रुकी और वो मुझे कहने लगा कि ये मेरा फ्लैट है, घबराओ मत, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, लेकिन अगर तुम यूं ही सड़कों पर भटकती रही तो वो लोग तुम्हें जरूर ढूंढ लेंगे जिनसे तुम भाग रही हो। मैं उसके साथ उस फ्लैट के कमरे में गई और जल्दी से कोने में जाकर बैठ गई और घुटने सीने से लगाकर दुपट्टे से अपना चेहरा ढांप लिया। उसके लहजे में अजीब सा सुकून था। पहली बार मुझे लगा जैसे वाकई कोई मेरा दुश्मन नहीं था, मगर खौफ ने अभी मेरा पीछा नहीं छोड़ा था। मैं सोच रही थी कि अगर मलिक को या फहमीदा को पता चल गया कि मैं कहाँ हूँ तो वो मुझे कभी जिंदा नहीं छोड़ेंगे। वो उस फ्लैट में अपनी माँ के साथ रहता था। उसने शायद अपनी माँ को मेरे बारे में सब बता दिया था। तभी वो भी मेरे साथ नरमी से पेश आने लगी। आहिस्ता आहिस्ता मुझे उस पर भरोसा होने लगा। उसने कभी मेरा नाम नहीं पूछा, कभी मुझ पर दबाव नहीं डाला। वो लड़का और उसकी माँ दोनों मेरा ख्याल ऐसे रख रहे थे जैसे मैं उनकी अपनी थी। मगर मैं कई बार सोचती कि अगर वो भी मुझे अपने घर से निकाल देंगे तो मैं कहाँ जाऊंगी। तभी एक दिन मैंने उस लड़के की माँ को अपनी सारी हकीकत बता दी कि किस तरह मेरे बाप ने एक तवाइफ से शादी की थी और उसकी बातों में आकर पहले उसने मेरी बड़ी बहन को न जाने कहाँ भेज दिया था और अब मुझे भी भेजना चाहता था, मगर मैं वहां से भाग आई। मेरी बात सुनकर वो बहुत देर तक खामोश रही और फिर मेरे सर पर प्यार करके मुझे कहने लगी कि बेटा, अल्लाह ने तुम्हें बचा लिया है, तुम फिक्र ना करो, अब तुम हमारे पास हो और खुरम तुम्हें कुछ नहीं होने देगा। खुरम शायद उसी लड़के का नाम था जो मुझे अपने साथ उस फ्लैट में लाया था, लेकिन मैं जानती थी कि जब तक मैं अपनी सुतीली माँ और मलिक जैसे लोगों के जुल्म से आजाद ना हो जाती मुझे सुकून नहीं मिल सकता था। लेकिन मैं उस फ्लैट से निकलकर आखिर जाती भी तो कहाँ जाती, क्योंकि दुनिया मेरे लिए अजनबी थी और मेरा कोई सहारा न था। एक दिन खुरम मुझसे कहने लगा कि तुम कब तक ऐसे छुप कर जियोगी, बेहतर है कि आजाद फिजा में सांस लेना सीखो। मुझे लगा कि शायद वो मुझे अपने घर से निकालने वाला था, मगर तभी वो कहने लगा कि मैं तुम्हें अपने एक दोस्त से मिलवाऊंगा। वो बहुत नेक इंसान है, सीधा साधा और इज्जत करने वाला। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारा उससे निकाह करवा दूंगा। मैं पहले तो डर गई, मगर फिर ये सोचकर मुतमईन हो गई कि जिन लोगों ने मुझे इतनी हिफाजत से रखा था वो मुझे गलत हाथों में तो नहीं ना सौंप सकते थे, इसलिए मैं भी राजी हो गई। तब उसने मुझे अरसलान से मिलवाया। वो एक सादा सा और खामोश मिजाज का लड़का था और मुझसे निकाह करने के लिए भी तैयार था। मेरी आंखों में बेअख्तियार आंसू आ गए, लेकिन फिर भी मैंने कई रातें सोचते सोचते गुजार दी कि क्या मैं वाकई उस नेक इंसान से शादी के काबिल थी, क्या मेरा माजी मुझे जीने देगा। लेकिन बिल आखिर मैंने हाँ कह दी, क्योंकि मुझे यही बेहतर लगा था और मुझे तहफ्फुज भी तो चाहिए था। मेरा और अरसलान का निकाह सादगी से हुआ। अरसलान अपनी माँ के साथ एक छोटे से मकान में रहता था। वो छोटा सा मकान और अरसलान की सादा सी माँ, वो सब मुझे अपने लगे थे जैसे खुरम और उसकी माँ थी। मैंने सोचा कि शायद अब मेरी जिंदगी के तूफान थम जाएंगे, मगर शायद मैं गलत थी। अरसलान की खामोशी में भी एक अजीब सा इत्मीनान था। निकाह के बाद उसने बस इतना कहा था कि मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हें कभी ये ना लगे कि तुम अकेली हो।
اس کے الفاظ میرے دل کو سکون دیتے، لیکن شادی کو ابھی بامشکل 2 ہفتے ہی ہوئے تھے کہ اچانک ارسلان کو کاروبار میں نقصان ہونے لگا۔ وہ ایک چھوٹی سے کپڑے کی دکان میں کام کرتا تھا۔ پہلے گاہک اچھے آتے تھے، لیکن شادی کے فوراً بعد گاہک جیسے ایک دم سے غائب ہو گئے۔ پہل تو سب نے اسے اتفاقی حادثہ سمجھا، مگر پھر کاروبار میں ایک بڑا نقصان ہو گیا۔ کپڑوں کا مال کا ایک سپلائر نے ٹھگ لیا اور جو رقم ارسلان نے جمع کی تھی وہ بھی ڈوب گئی۔ ارسلان کی ماں کا صبر جیسے جواب دینے لگا۔ ایک شام جب میں کچن میں روٹی پکانے میں مدد کر رہی تھی، وہ چولہے کے پاس کھڑی کھڑی مجھے کہنے لگی کہ یہ سب تیرے آنے کے بعد ہوا ہے۔ شادی سے پہلے تو میرا بیٹا اچھا بھلا کماتا تھا، تو آئی ہے تو جیسے نحوست ساتھ لے آئی۔ ان کی بات سن کر ایک دم سے میرا وجود لرز گیا۔ میں نے کچھ کہنا چاہا مگر لفظ حلق میں ہی دب گئے۔ اس کے بعد ہر روز مجھے کوئی نہ کوئی طعنہ سننے کو ملتا۔ جب سے یہ آئی ہے گھر میں برکت ہی ختم ہو گئی ہے۔ کبھی وہ کہتی کہ پتہ نہیں کیسی لڑکی ہے، نہ رشتے دار ہے نہ کوئی سہارا، شاید اس کا سایہ ہی منحوس ہے جو اس کو سب رشتے داروں نے بھی چھوڑ دیا۔ میں اندر ہی اندر ٹوٹنے لگی۔ ہر بار آنکھوں کے سامنے فہمیدہ آ جاتی اور پھر مجھے لگتا جیسے میرا نصیب بھی شاید صبا جیسا ہی تھا۔ میں چاہتی تھی کہ ارسلان کچھ کہتا، اپنی ماں کو منع کرتا، مجھے بچاتا، اپنی ماں کو سمجھاتا، لیکن وہ تو بہت خاموش مزاج کا آدمی تھا۔ وہ ماں کی باتوں پر کچھ کہتا ہی نہ تھا، بس اتنا کہہ دیتا کہ وقت گزرے گا تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن وقت گزرتا گیا اور حالات مزید خراب ہوتے گئے۔ میں دن رات سوچنے لگی کہ شاید واقعی میں ہی منحوس تھی۔ کبھی کبھی میں چپکے سے آنگن میں بیٹھ کر دعا کرتی کہ یا اللہ، اگر واقعی میں منحوس تھی تو مجھے دنیا سے اٹھا لیتا تاکہ ارسلان اور اس کی ماں کو سکون آ جاتا۔ میرے آنسو زمین پر گر کر مٹی میں جذب ہو جاتے، مگر دل کا بوجھ کم نہ ہوتا۔ ایک دن محلے کی ایک عورت ارسلان کی ماں کے پاس آئی۔ وہ کافی دیر تک سرگوشیاں کرتی رہی۔ جب وہ گئی تو میری ساس نے غصے میں مجھے بلوایا اور کہنے لگی کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ لڑکی تو کہیں سے بھاگ کر آئی ہے، اس کا ماضی صاف نہیں، اس لیے تیرے آنے سے ہی ہمارا گھر برباد ہو رہا ہے۔ میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں روتے ہوئے ان کو یقین دلانے کی کوشش کرنے لگی کہ میں نے کبھی کوئی غلطی نہیں کی، جو کچھ بھی ہوا وہ میری سوتیلی ماں کی وجہ سے ہوا۔ اس نے میری بہن کو بیچ دیا اور مجھے بھی بیچنا چاہتی تھی، لیکن میری بات کا کوئی اثر نہ ہوا۔ میری ساس بس نفرت بھری نگاہوں سے مجھے دیکھتی رہی۔ ارسلان نے کئی ہفتے اپنی دکان کو سنبھالنے کی پوری کوشش کی۔ کبھی وہ نئے سپلائر سے مال منگواتا، کبھی گاہکوں کو بلانے کے لیے قیمتیں کم کر دیتا، لیکن جیسے قسمت اس سے روٹھ گئی تھی، دکان پر خریدار آتے ہی نہ تھے۔ ایک دن شام کو جب وہ گھر واپس آیا تو میں نے دور سے دیکھا کہ اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ اس دن اس نے مجھ سے صرف اتنا کہا کہ اب میں مزید نقصان برداشت نہیں کر سکتا، اس لیے دکان بند کر رہا ہوں۔ اس کی آواز میں شکست تھی، جیسے اس کی ساری محنت، خواب اور امیدیں ایک لمحے میں بکھر گئیں۔ لیکن خالی ہاتھ آخر کتنے دن گزرتے؟ تب ارسلان مجھے کہنے لگا کہ وہ کوئی اور کام تلاش کرے گا، کیونکہ 2 وقت کا کھانا تو پورا کرنا ہی تھا۔ وہ صبح گھر سے نکلتا اور شام کو خالی ہاتھ گھر واپس آ جاتا۔ وہ ہر چھوٹے بڑے کارخانے، ورکشاپ اور دکان پر گیا، لیکن سب جگہ ایک ہی جواب ملتا کہ ہمیں ہنرمند یا پڑھا لکھا آدمی چاہیے، ورنہ مزدور تو پہلے ہی بہت ہیں۔ ارسلان کو پڑھائی کا زیادہ شوق کبھی رہا ہی نہیں تھا، بس زندگی کی دوڑ میں اور کچھ اپنے ابا کے گزر جانے کے بعد جلدی کمائی کرنے کے لیے اس نے کاروبار شروع کر دیا تھا۔ لیکن اب جب کاروبار ہی ختم ہو گیا تو وہ بالکل بے بس ہو گیا۔ گھر میں راشن دن بدن کم ہونے لگا، کبھی 2 وقت کی روٹی پوری ہوتی، کبھی صرف 1 وقت کی۔ میں جو نئی نویلی دلہن تھی، سوچتی تھی کہ شادی کے بعد خوشیاں ملیں گی، مگر وہاں تو فاقوں کی نوبت آنے لگی۔ دوسری طرف ساس کا رویہ بھی مزید سخت ہونے لگا۔ وہ بس ہر وقت مجھے کوستی رہتی، مجھے منحوس کہتی رہتی اور ہر وقت مجھ پر غصہ نکالتی کہ تو آئی ہے تو سب برباد ہو گیا، میرا بیٹا تیرے پلو سے بندھ گیا، ورنہ آج وہ بھی عزت سے جیتا۔ کبھی وہ کہتی نہ ماں باپ کا سہارا
न रिश्तेदार, और अब मेरा बेटा भी बेकार हो गया। नहुसत ना हो तो और क्या है। मैं हर रोज अंदर ही अंदर घुलने लगी। अरसलान दिन भर के धक्के खाकर शाम को थका हारा आता तो उसकी माँ उसके सामने भी यही कहती कि जब से तूने उस मनहूस लड़की से निकाह किया है तब से ही हमारी बर्बादी शुरू हुई है। इसलिए अगर तू सुकून की जिंदगी गुजारना चाहता है तो उसको छोड़ दे। अरसलान दिन भर धक्के खाकर घर आता तो मैं उसकी आंखों में थकन और शिकस्त देखती, लेकिन मुझे असल तकलीफ तब होती जब उसकी माँ के अल्फाज जहर बनकर मेरे दिल में और अरसलान के कानों में उतरते। लेकिन अरसलान अपनी तरफ से कोशिश करता कि वो अपनी माँ को समझा सकता, मगर वो औरत ना जाने कैसे सख्त दिल की थी कि उसे ना तो अपने बेटे के दुख की परवाह थी और ना मेरे जज्बात की। शुरू में तो अरसलान ने अपनी माँ को समझाया कि अम्मा ऐसा मत कहो, इसका कोई सहारा नहीं, ये मेरी जिम्मेदारी है। लेकिन वक्त के साथ साथ मैंने महसूस किया कि अरसलान की आंखों में भी शक की परछाइयां उभरने लगी। शायद गुर्बत, भूख और मुसलसल नाकामी ने उसके दिल में भी ये वहम डाल दिया कि मैं वाकई मनहूस ही तो थी, जो मेरे आने के बाद उस पर से रिज्क ही बंद हो गया था। मैं रातों को जागती रहती, दिल में सोचती कि अगर अरसलान ने भी मुझे छोड़ दिया तो मैं कहाँ जाऊंगी, कौन मेरा सहारा बनेगा। दुनिया तो पहले ही मुझे कबूल नहीं करती थी और खुरम, वो तो पहले ही मुझ पर बहुत एहसान कर चुका था। मैं दोबारा उसकी दहलीज पर अपनी इज्जत की भीख मांगने नहीं जा सकती थी। मैं अक्सर सजदे में गिड़गिड़ा कर दुआ करती कि वो सब ठीक कर देता, और फिर मैंने मन्नत मानी कि मैं 7 दिन रोजे रखूंगी और फिर अपने हिस्से की रोटी भी गरीबों को खिला दूंगी। लेकिन मेरे शोहर को बस नौकरी मिल जाती। मैंने पहला रोजा रखा तो भी मेरी सास को लगा कि मैं वो सब दिखावा कर रही थी, लेकिन मुझे जैसे अपनी सास के इस रवैये की भी आदत होती जा रही थी। इसलिए मैंने अपनी सास को भी कोई जवाब न दिया और दिल में दुआ मांगने लगी कि मेरे शोहर को जल्दी अच्छी नौकरी मिल जाती। जब मैंने दूसरे दिन रोजा रखा तो उस शाम अरसलान खुशी खुशी घर आया। उसके हाथ में मिठाई का डब्बा था और उसने सबसे पहले मेरा मुंह मीठा करके मुझे खुशखबरी सुनाई कि उसे नौकरी मिल गई थी। मैं उसी वक्त अल्लाह के हजूर सजदे में गिर गई और उसका शुक्र अदा करने लगी। मगर मेरी सास तो फिर भी खुश ना हुई, बल्कि मुझे यही कहने लगी कि ये सब मेरे बेटे की मेहनत का ही नतीजा है, वरना मेरे कदम उसकी जिंदगी और इस घर में नहुसत ही लेकर आए थे। अरसलान ने अपनी माँ को समझाया कि वो मुझे कोसना बंद कर दे और जश्न मनाए, क्योंकि अरसलान को नौकरी के पहले महीने ही इतने पैसे एडवांस में मिल गए थे जिससे हमारा 2 महीनों का ठीक ठाक गुजारा हो सकता था। मैं बहुत खुश थी कि मेरी दुआ शायद कबूल हो गई थी, जो अरसलान को इतनी अच्छी नौकरी मिल गई थी। लेकिन मेरी सास अब भी मुतमईन ना थी। उन्होंने मेरा हकीर सा मुंह देखते हुए कहा था कि ये सब मेरे बेटे की मेहनत का नतीजा है, तेरे सजदों और मन्नतों का इससे कोई ताल्लुक नहीं। मैंने दिल ही दिल में सोचा शायद वो कभी राजी ही ना हो, लेकिन मेरा रब जानता था कि मेरी दुआ कबूल हुई थी। अरसलान की नौकरी अच्छी थी, पहले ही महीने उसे इतना एडवांस मिल गया जिससे घर में 2 महीनों का राशन और दूसरा बहुत सा जरूरी सामान भी आ गया। मैंने अपने हाथों से खाना बनाया, घर सजाया और दिल ही दिल में सोचा कि अब शायद ये तूफान थम जाएंगे। अरसलान की आंखों में भी पहले वाला सुकून लौट आया। मैं अक्सर रात को जाकर सोचती कितना शुक्र अदा करूं उस अल्लाह का जिसने मुझे इतनी बड़ी आजमाइश से निकाला। अभी मेरी मन्नत पूरी ना हुई थी। वो मेरी मन्नत का आखिरी रोजा था जब अरसलान ने खाने के बाद अचानक मुझसे कहा कि मेरी मालकिन तुमसे मिलना चाहती हैं। मैंने हैरत से उसकी तरफ देखा कि आखिर उसकी मालकिन को मुझसे क्या काम था जो वो मुझसे मिलना चाहती थी। लेकिन अरसलान मुस्कुराकर मेरे करीब आया और कहने लगा कि पता नहीं वो तुमसे क्यों मिलना चाहती हैं, शायद तुम्हें देखना चाहती हैं। वो बड़ी नेक दिल औरत हैं, मेरा बहुत ख्याल रखती हैं। कह रही थी कि अपनी बीवी को साथ लाओ ताकि मैं उससे भी मिल सकूं। मेरे दिल में हल्की सी झिझक थी। मैं सोचने लगी कि वो कौन सी मालकिन थी जो अपने मुलाजिम की बीवी से मिलना चाहती थी, लेकिन चूंकि अरसलान ने कहा था इसलिए मैंने उनको इनकार ना किया। और फिर मैंने सोचा कि चलो अच्छा है, मैं भी उसकी मालकिन से मिलकर उनका शुक्रिया अदा कर दूंगी, क्योंकि उसने मुश्किल वक्त में हमारी मदद की थी। उसी शाम
ارسلان مجھے اپنے ساتھ اپنی مالکن سے ملوانے لے گیا۔ راستے بھر میرے دل میں عجیب سا کھٹکا رہا، گلیاں بدلتی گئیں، شور شرابہ بڑھتا گیا۔ آخر کار ایک ایسی گلی آ گئی جہاں نیم اندھیرا تھا، دیواروں پر رنگین بلب جھلملا رہے تھے اور کھڑکیوں سے عورتوں کی ہنسی سنائی دے رہی تھی۔ میرے قدم وہیں رک گئے، دل میں ایک ڈر سا آیا، لیکن میں اپنے دل میں آنے والے خدشے کو خود ہی جھٹلانے لگی۔ تب ارسلان زبردستی میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اس بلڈنگ میں لے گیا۔ وہاں ایک عورت بیٹھی تھی جو مجھے بہت عجیب سی لگی۔ مجھے تو لگا تھا کہ ارسلان کی مالکن ایک باوقار اور سنجیدہ عورت ہوگی، مگر وہ عورت ایسی تھی کہ اس کے جسم پر بھڑکیلے کپڑے تھے، چہرے پر گہرا میک اپ تھا اور اس کی آنکھوں میں عجیب سا غرور تھا۔ وہ مجھے دیکھتے ہی کہکا مار کر بولی کہ یہی ہے تمہاری بیوی۔ تب میرا دل لرز اٹھا۔ میں نے ارسلان سے پوچھا کہ وہ کون تھی؟ تب اس عورت نے خود ہی جواب دیا کہ میں تمہارے شوہر کی مالکن ہوں اور آج سے تم بھی میری ہو۔ اسی لمحے مجھے ایسے لگا جیسے میری سانس رک گئی۔ تب وہ کہنے لگی کہ تمہارا شوہر تمہیں میرے حوالے کر کے جا رہا ہے، اس نے میرے ساتھ تمہارا سودا کیا تھا، تبھی تو میں نے اسے لاکھوں روپے کا ایڈوانس دے دیا۔ میں نے بے یقینی سے ارسلان کو دیکھا اور اس کو جھنجھوڑ کر کہنے لگی، کہہ دو نا یہ جھوٹ ہے، تم ایسے نہیں کر سکتے، تم نے وعدہ کیا تھا کہ مجھے کبھی اکیلا نہیں چھوڑو گے۔ لیکن ارسلان نے نظریں چرا کر کہا کہ میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا، مجھے پیسے چاہیے تھے، میری ماں ٹھیک کہتی تھی تم منحوس ہو، بس اب تم یہی رہو گی۔ اس کے بعد وہ مجھے اس طوائف کے حوالے کر کے خود وہاں سے چلا گیا۔ میں چیختی چلاتی رہی اور پھر میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور میں بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں ایک کمرے میں تھی، میرے آنسو بہتے رہے، دل چیختا رہا کہ یا اللہ یہ کیسا امتحان ہے، میں نے کیا قصور کیا تھا جس کی مجھے اتنی بھیانک سزا ملی۔ میں نے تو بس تیرے نام پر روزہ رکھا تھا اور اب میں ایک کوٹھے میں قید تھی۔ میں نے اپنے کانپتے ہوئے ہونٹوں سے دعا کی تسبیح شروع کر دی، ہر سانس کے ساتھ بس ایک ہی فریاد نکلتی کہ یا رب مجھے بچا لے، میرا روزہ قبول کر لے، میرا وجود داغدار ہونے سے بچا لے۔ اگلے دن جب کمرے کا دروازہ کھلا تو وہی عورت کمرے میں آئی، اس کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ وہ میرے پاس آ کر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گئی اور پھر مجھے سمجھانے والے انداز میں کہنے لگی کہ دیکھ زیادہ رونے دھونے سے کچھ نہیں ہوتا، یہ دنیا بڑی ظالم ہے، تمہیں بھی حقیقت ماننی پڑے گی۔ اب تم میرے ساتھ ہو اور میرا کاروبار یہی ہے، تم یہاں سے اب جاؤ گی کہاں؟ کیونکہ تمہارا شوہر تو تمہیں خود میرے حوالے کر گیا ہے۔ تم بھی میرے دھندے میں شامل ہو جاؤ گی تو تمہیں اچھا کھانا ملے گا، اچھے کپڑے، زیور، پیسے اور مجھے بھی میرا مال مل جائے گا، ورنہ یہ کمرہ ہی تمہاری قبر بن جائے گا۔ مگر میں نے اسے صاف جواب دے دیا کہ میں کبھی وہ نہیں کروں گی جو وہ چاہتی تھی۔ میں اللہ کی بندی ہوں، چاہے میری جان چلی جائے مگر میں اپنے جسم کو حرام کے حوالے نہیں کروں گی۔ لیکن وہ کہکا مار کر ہنسی اور طنزاً مجھے کہنے لگی کہ اللہ نہیں سنتا، یہاں صرف پیسہ سنتا ہے، دیکھ لینا جلدی تمہیں بھی جھکنا پڑے گا۔ جب رات ڈھلی تو وہ پھر لوٹی، لیکن اس بار اس کے ساتھ ایک اجنبی مرد تھا جس کے سامنے اس نے مجھے دھکیل دیا اور اس سے کہنے لگی، یہ ہے نئی لڑکی، بڑی ضدی ہے، مگر تمہاری قسمت اچھی ہے کہ ابھی اس کو کسی نے ہاتھ نہیں لگایا۔ میرے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، میں نے ہاتھ جوڑ کر دعا مانگی کہ یا اللہ تو ہی میرا سہارا ہے، مجھے بچا لے۔ اور پھر اچانک اس مرد کا فون بجنے لگا، وہ گھبرا کر باہر چلا گیا۔ اس طوائف نے اسے روکنے کی کوشش کی مگر وہ جلدی میں نکل گیا۔ اس عورت نے غصے سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگی کہ خوش نصیب ہو کہ پہلا موقع نکل گیا، مگر ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا۔ میں اسی وقت سجدے میں گر گئی، شکر ہے مولا تو نے مجھے بچا لیا۔ اس دن کے بعد ہر رات میرے لیے ایک نئی آزمائش لے کر آتی۔ کوٹھے کی وہ مالکن بار بار میرے پاس اپنے مختلف گاہک لاتی، لیکن پھر کوئی نہ کوئی وجہ بن جاتی کہ گاہک نہ رک پاتا اور وہاں سے چلا جاتا۔ کبھی اسے کوئی ایمرجنسی کال آ جاتی، کبھی کسی کے گھر حادثہ ہو جاتا، کبھی وہ اچانک بھاگ نکلتا۔ میں جانتی تھی کہ وہ سب محض اتفاق نہ تھا بلکہ اللہ کی خاص رحمت تھی جو مجھے ہر بار بچا لیتی۔ میں رات بھر جاگتی، قرآن کی وہ آیات دہراتی جو مجھے یاد تھیں
اور اللہ کے حضور روتی کہ یا اللہ تو نے یوسف کو زلیخا کے فریب سے بچایا تو مجھے بھی اس دلدل سے محفوظ رکھ۔ لیکن اس دن اس مکار عورت نے میرے لیے 2 گاہک تیار کیے کہ اگر ایک چلا جائے تو وہ مجھے دوسرے کے سامنے پھینک دے تاکہ وہ مجھے نوچ سکے اور اسے اپنے دام مل سکے۔ اس دن جب پہلا گاہک بھاگ گیا تو دوسرے گاہک کو اپنے سامنے دیکھ کر جیسے میرا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے ہی رہ گیا، کیونکہ وہ خرم تھا، وہی خرم جس نے مجھے پناہ دی تھی، جس نے میری مدد کی تھی، اور مجھے لگتا تھا کہ شاید اس نے مجھ پر ایک احسان کیا تھا، لیکن وہ تو خود ہی ایک طوائف کا طلبگار بن کر اس کوٹھے پر آ گیا تھا اور میرے سامنے بیٹھا تھا۔ جس طرح میں اسے دیکھ کر حیران ہوئی تھی، اس کے بھی چہرے کے تاثرات ویسے ہی تھے۔ وہ بھی شاید توقع نہیں کر رہا تھا کہ وہ مجھے ایک کوٹھے پر دیکھتا، کیونکہ وہی تو تھا جس نے مجھے بچایا تھا، مجھے ایک ایسے انسان کے حوالے کیا تھا جو میری عزت کر سکتا تھا، مجھے تحفظ دے سکتا تھا، مگر میرا محافظ میرا شوہر ہی میرا سودا کر گیا تھا۔ تو میں خرم کے سامنے خود کو پاک باز ثابت کر کے آخر کیا کرتی؟ تب میں اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی تھی اور اپنا دوپٹہ اتار کر پھینک دیا تھا، کیونکہ یہی تو وہ چاہتا تھا، اس لیے تو وہ کوٹھے پر آیا تھا۔ مجھے لگا کہ میری سب دعائیں، سب منتیں ضائع ہو گئی تھی، مگر وہ رب بہت رحیم ہے۔ اس کا اندازہ مجھے اس وقت ہوا جب خرم نے مجھے کوٹھے میں آنے کا اپنا اصل مقصد بتایا۔ جب میں نے اپنا دوپٹہ اتار کر پھینکا تو وہ ایک دم جیسے تڑپ اٹھا اور جلدی سے دوپٹہ مجھے اڑا کر مجھے کہنے لگا کہ تم مجھے غلط سمجھ رہی ہو، میں اس مقصد کے لیے اس کوٹھے پر نہیں آیا، بلکہ جب سے تم نے مجھے اپنی کہانی سنائی تھی تب سے میری ماں نے میرے ذمے ایک کام لگایا تھا کہ میں تمہاری کھوئی ہوئی بہن کو ڈھونڈتا، جسے تمہاری سوتیلی ماں نے کسی کوٹھے پر بیچ دیا تھا۔ اس لیے تب سے میں شہر کے ہر کوٹھے پر جاتا ہوں ایک گاہک بن کر کہ شاید مجھے تمہاری بہن مل جائے، لیکن مجھے اس بات کی امید نہ تھی کہ تمہاری بہن کی جگہ ایک بار پھر میرا تم سے ہی سامنا ہو جائے گا۔ اس کے لہجے سے مجھے یقین ہو گیا تھا کہ وہ سچ بول رہا تھا، اور ویسے بھی اگر وہ کوئی ایسا ویسا مرد ہوتا تو اس وقت میری تنہائی کا فائدہ بھی تو اٹھا سکتا تھا، مگر اس نے تب بھی میری مدد کی تھی اور اس کے بعد سے اب تک میری مدد ہی کر رہا تھا صبا کو ڈھونڈنے میں جسے میں کھو چکی تھی۔ خرم کے وہ الفاظ میرے دل میں ایسے اترے جیسے برسوں کی پیاسی کو کسی نے ایک ہی لمحے میں بجھا دیا ہو۔ میرے وجود پر لرزہ طاری تھا، مگر اس کی نگاہوں میں سچائی دیکھ کر دل کو پہلی بار سکون نصیب ہوا۔ وہ رب جس پر میرا ایمان ٹوٹنے لگا تھا، اسی نے میرے سامنے ایک بار پھر اپنی رحمت کے دروازے کھول دیے تھے۔ خرم نے مجھے ایک بار پھر بچایا تھا اور مجھے کوٹھے سے باہر لے گیا تھا، جہاں پر ایک بار پھر میرے اپنوں نے ہی میرا سودا کیا تھا۔ جب میں گاڑی میں بیٹھی تو میری آنکھوں سے خاموشی سے آنسو بہنے لگے۔ میں دل ہی دل میں اپنے رب کا شکر ادا کرتی رہی اور یہ سوچتی رہی کہ اگر میرا کوئی بھائی ہوتا تو شاید وہ بھی میرے ساتھ اتنا مخلص نہ ہوتا جتنا کہ خرم تھا۔ ارسلان تو خرم کا دوست ہی تھا اور خرم نے مجھے اپنی ذمہ داری پر اس کے حوالے کیا تھا، اس لیے خرم نے 2 دن بعد ہی ارسلان کو بلایا اور اس کی بہت بے عزتی کی اور اس کو کہنے لگا کہ تم میرے سب سے اچھے دوست ہو، میں نے تم پر سب سے زیادہ بھروسہ کیا، میں تو سوچتا تھا کہ اگر میری کوئی بہن ہوتی تو اس کی شادی تم سے کرتا، یہ جس لڑکی سے میں نے تمہارا نکاح کیا تھا اسے بھی میں نے اپنی بہن سمجھ کر ہی تمہارے حوالے کیا تھا، اور اصل میں تم نے اس کا نہیں بلکہ میری عزت کا بھرے بازار میں سودا کیا ہے۔ ارسلان خرم کے سامنے نظریں جھکائے کھڑا تھا، اس کی آنکھوں سے مجھے اندازہ ہو رہا تھا جیسے وہ بہت عرصے سے بے سکونی میں تھا، لیکن خرم نے مجھے تسلی دی کہ ڈرو مت، اب تم اکیلی نہیں ہو۔ اور تبھی ارسلان میرے سامنے زمین پر بیٹھ گیا اور مجھ سے کہنے لگا کہ میں نے تمہارے ساتھ بہت ظلم کیا، ماں کی باتوں میں آ کر تمہیں بے سہارا چھوڑ دیا، میں تو جیسے تنگ دستی کی وجہ سے اپنے ہوش ہی کھو بیٹھا تھا، مگر اب مجھے ہوش آ گیا ہے اور مجھے اپنی غلطی کا احساس ہے، تم بھی مجھے معاف کر دو۔ اس کے الفاظ سن کر میرا دل کانپ گیا، ایک لمحے کو دل چاہا کہ چیخ چیخ کر کہہ دوں کہ معافی کیا، میری عزت، میرے آنسو، میری بے بسی صرف ایک لفظ معاف سے مٹ سکتی ہے، مگر پھر مجھے خرم کی ماں کے الفاظ یاد آئے کہ غصہ انسان کو برباد کر دیتا ہے
اور معافی دل کو سکون دیتی ہے۔ تب میں نے آنکھوں میں آنسو لیے، آہستہ سے اس سے کہا کہ میں نے تمہیں معاف تو کر دیا مگر میرا اعتماد تم پر سے ختم ہو چکا ہے۔ وہ رونے لگا اور وعدہ کرنے لگا کہ آئندہ اپنی ماں کی باتوں میں نہیں آئے گا اور میرا ساتھ دے گا۔ خرم آج بھی صبا کو تلاش کر رہا ہے۔ میں دعا کرتی ہوں کہ میری بہن کاش مجھے واپس مل جائے